नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और बात करेंगे गंदम के हवाले से। पाकिस्तान दुनिया में गंदम की पैदावार के हवाले से दुनिया में 8वां बड़ा मुल्क है, लेकिन अगर बात की जाए फ़ी एकड़ पैदावार की तो इस हवाले से पाकिस्तान का दुनिया में 56वां नंबर आता है। पाकिस्तान ने पिछले 30 सालों में गंदम की पैदावार में नुमाया बेहतरी हासिल की है, लेकिन इस बार मुल्क में गंदम के फसल को इस वक्त प्रॉब्लम्स आ रही हैं, वो पेश आ रही हैं पानी की वजह से कि पानी की शिद्दत से ज़रूरत है। और इस दफ़ा हम ये देख रहे हैं कि बारिश नहीं हो पाई हैं और नहरें बंद होने और बारिशें ना होने की वजह से गंदम की फसल मुतासर हो रही है। तो इससे क्या खदशात हैं, किसानों को क्या परेशानी हो रही है, हम बात करेंगे। हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं खालिद महमूद साहब, जो प्रेसिडेंट है किसान इत्तेहाद के। अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि जी आपकी आवाज़ आ रही है सर। ये बताइएगा कि इस वक्त मुल्क में गंदम की फसल के हवाले से किसान को क्या परेशानी पेश आ रही है? जी बहुत शुक्रिया जी। परेशानियां मुख्तलिफ किस्म की, एक तो जो क्लाइमेट चेंज की वजह से इस दफ़ा जो गर्मी पड़ रही है उससे भी खदशा है कि पैदावार में कमी हो। और ख़ुसूसन मार्च का महीना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमारे लिए कि मार्च में अगर खुदा न खास्ता गर्मी पड़ गई तो पैदावार में बहुत बड़ी कमी आ सकती है। दूसरा हमारे लिए मसला है गंदम के रेट का, क्योंकि ना पिछले साल मिनिमम सपोर्ट प्राइस दी गई है ना इस साल दी गई है। गंदम की जो फसल है वो तमाम फसलों का इंजन है, यानी कि अगर गंदम की फसल बेहतर होगी और उसका बेहतर रेट मिलेगा तो आपकी बाकी ज़राअत जो बाकी जितनी फसलें वो बेहतर होगी। उसका सबूत जो है, अगर पिछले से पिछले साल हमें गंदम का रेट मिला तो उसका रिजल्ट ये हुआ कि बाकी तमाम फसलों पे काश्तकार ने खर्च किया और आपको 6.5 ग्रोथ मिली। अगर पिछले साल हमें गंदम का रेट नहीं मिला तो इस दफ़ा जो एग्रीकल्चर की ग्रोथ है वो माइनस में जा रही है। तो इस वक्त काश्तकार बहुत ज़्यादा परेशान है गंदम के रेट के हवाले से, क्योंकि हुकूमत को फैसला नहीं कर पा रही कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस का तो उन्होंने फैसला कर लिया नहीं देनी। फिर अगर मिनिमम सपोर्ट प्राइस नहीं देते तो कानून के मुताबिक यह है कि इसको वो मार्केट फोर्सेस पे छोड़े कि मार्केट ही इसका रेट डिसाइड करे। लेकिन हुकूमत जाके फिर आटा रोटी का रेट कंट्रोल करने को आ जाती है। जब आटे के रेट को कंट्रोल किया जाता है तो आपके सामने है कि हमारी पिछले साल जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पंजाब ने निकाली थी वो थी 3410 रुपए, लेकिन हमने गंदम बेची 2200 से लेकर 2800 रुपए तक। और वो किसने वो सब्सिडी हमसे ली? हमारे ऊपर जो हमारा मौशी कत्ल हुआ, यानी एक जो अमीर आदमी बहरिया टाउन में रह रहा है, एक मॉडल टाउन में रहता है, गुलबर्ग में रहता है, एक 5 स्टार होटल में खाना खाता है, वो सस्ती रोटी खा रहा था पाकिस्तानी छोटे काश्तकार के मौशी कत्ल के ऊपर। और उससे जो मुल्क का नुकसान हो रहा है कि ज़राअत आपकी पीछे जा रही है। देखें दुनिया में आप इंडिया को ले लें, उनकी हर जो फसल आती है ना उसके लिए एक बाकायदा एक प्राइस कमीशन होता है जी। अब आप ये देखें कि हमारी ये जो फसल है ये है 2024-25 की, जो हमने गंदम काश्त की हुई है। 24 में हमने काश्त की है, 25 में उसको हार्वेस्ट करेंगे। हमें इसके रेट का नहीं पता, जबकि इंडियन काश्तकार को 2025-26 में अच्छा जी, इसकी वजह क्या है कि पहले से क्यों नहीं पता होता रेट और यहाँ पर रेट कम क्यों है, ये बताइएगा। और फिर हम मौसमी जो इस वक्त सूरत हाल है उसके हवाले से बात करेंगे। जी देखिए, मैं आपको हुकूमत कह रही है कि इन्होंने IMF से मुआहदा किया है। भाई अगर IMF से मुआहदा करना है कि पहले फाइनेंस मिनिस्टर को चाहिए कि वो काश्तकारों के साथ बैठे बात करे कि क्या इसके क्या नुकसानात होंगे, क्या एग्रीकल्चर सर्वाइव कर सकेगी नहीं कर सकेगी। भाई पहले ही हमारी पैदावारी लागत में हमारे पास लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है दुनिया के साथ। हमारी पैदावारी लागत इंडिया से 3-4 गुना ज्यादा है। बैठा क्यों नहीं जाता? पहले डिस्कस क्यों नहीं होता? जब से ये फाइनेंस मिनिस्टर है इन्होंने कभी नहीं, जो IMF के पास फाइनेंस मिनिस्टर साहब गए हैं आज तक उन्होंने किसी काश्तकारों के साथ आज तक कोई मीटिंग नहीं की, बाकायदा मीटिंग। किसी मीटिंग में फाइनेंस मिनिस्टर, फेडरल फाइनेंस मिनिस्टर ने काश्तकारों को कभी भी आज तक इन्वाइट नहीं किया। अच्छा, आप क्या कहना चाहते हैं कि क्या होना चाहिए? आपकी तरफ से क्या कहना चाहते हैं, क्या होना चाहिए? देखे मैं आपको अर्ज करूं, देखना ये चाहिए दुनिया क्या कर रही है। अगर पूरी दुनिया तरक्की याफ्ता ममालिक जितने भी है अगर वो सपोर्ट प्राइस दे रहे हैं अपने फार्मर को, तो फिर पाकिस्तानी काश्तकार को वो क्यों ना मिले? देखे ना, अमेरिका देता है सपोर्ट प्राइस, इंडिया देता है, ऑस्ट्रेलिया देता है, कनाडा देता है, तमाम रशिया देता है। हमारा जो काश्तकार है वो तो बेचारा वैसे भी जो असर रसूख वाले लोग होते हैं या जो जमीन के जो ओनर्स होते हैं उनके हाथों वैसे ही वो परेशान रहते हैं। काश्तकार तक तो वैसे कोई नहीं पहुंच पाता।
اچھا پھر ہمارے ہم مین ہے ریسرچ کہ میں بہت کاشتکار پیچھے کو ہیں، تو ہم ریسرچ میں پیچھے ہیں۔ جو زمیندار ہے اس کو بھی تو چاہیے کہ وہ اس کو بھی تو سہولت دے، اس کے حالات پہلے وہ تو ٹھیک کرے۔ اچھا ہم آگے تھوڑی سی بات کریں گے موسم کے اوپر، بتائیے گا اس وقت موسم کی صورتحال جو ہے، بارشیں نہیں ہو پا رہی ہیں تو گندم کی کاشت کا کیا سین ہوگا؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں کہ اس وقت تک تو گندم کی فصل ٹھیک ہے، بہتر ہے جی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سورج کی روشنی سے بھی اس کو نائٹروجن ملتی رہی ہے، لیکن آگے بہت بڑا خدشہ ہے کہ فروری میں چاہیے یہ کہ 25 سے اوپر نہ جائے، 25 ڈگری سے اوپر نہ جائے، لیکن اگر یہ اس سے اوپر چلا گیا اور مارچ میں زیادہ ہو گیا تو پیداوار میں بہت بڑی کمی آ سکتی ہے۔ جی اور ویسے بھی اس دفعہ اوورال پاکستان میں پچھلے سال سے کچھ کاشت کم ہے، اور اگر پیداوار میں کمی آ گئی تو یہ ملک افورڈ نہیں کر سکتا۔ ہم پہلے ہی 10 سے 12 بلین ڈالر کی کاشت میں کم کیوں ہے؟ کاشتکاری میں کیوں کم کاشت ہوئی ہے؟ کاشت میں کمی کی وجہ کہ پچھلے سال جب کاشتکار کو ریٹ نہیں ملا نا، ریٹ نہ ملنے کی وجہ سے کاشت میں کمی آئی ہے۔ جی اور دوسری بات یہ ہے کہ کاشتکار نے پھر انپٹس کا بھی استعمال کم کیا ہے کیونکہ اس کو ریٹ نہیں ملا۔ دیکھیں نا، اگر کاشتکار 6 مہینے ایک فصل پہ محنت کرے، اس کو سلا ہی نہ ملے تو وہ دل برداشتہ ہوگا، وہ صاف ظاہر ہے کہ اس فصل میں کمی لے کے آئے گا۔ اب آپ کے سامنے ہے نا کہ ہم غلط سمت میں جا رہے ہیں محترمہ، ہم یقین کر لیں، ہم کپاس میں پیچھے چلے گئے، اگر گندم میں پیچھے چلے گئے، ہم کن فصلوں کو پرموٹ کر رہے ہیں؟ ہم پرموٹ کر رہے ہیں گنے کو، چاول کو اور مکی کو۔ وہ آپ یہ سمجھ لیں کہ ہم اپنا پانی ضائع کر رہے ہیں۔ اگر چاول ہم نے پچھلے سال $4 بلین کا ایکسپورٹ کیا تو ہم نے پانی ایکسپورٹ کیا ہے۔ اگر ہم چینی ایکسپورٹ کرتے ہیں، ہم پانی ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ دیکھیں نا، کل کو اگر ضرورت پڑے ہم باہر سے چاول منگوا سکتے ہیں، مکی منگوا سکتے ہیں، چینی منگوا سکتے ہیں، گندم منگوا سکتے ہیں، ہم پانی نہیں منگوا سکتے۔ اس وقت ہمارا جو سب سے بڑا ایشو ہے وہ پانی ہے۔ سب سے ایزی اس وقت اگانے میں جو ہے وہ آپ کہتے ہیں کہ گندم ایزیلی اگائی بھی جا سکتی ہے، اس کی ایکسپورٹ بھی جو ہے وہ ایزیلی ہو سکتی ہے، جبکہ چاولوں پہ خرچہ بہت زیادہ ہے، پانی بہت زیادہ خرچ ہوتا ہے۔ پانی کا خرچہ، میں اس وقت صرف پانی کی بات کر رہا ہوں۔ پانی کا اس وقت پانی ہماری زندگی ہے جی، ہم اپنی زندگی سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ دیکھیں نا، میرے گاؤں میں پانی 92 میں میں نے کاشتکاری شروع کی تھا 25 فٹ پہ تھا، آج وہ 65 فٹ پہ چلا گیا ہے۔ تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ اپنے بچوں کے لیے کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ آنے والی نسلوں کے لیے کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ ہمیں اب زوننگ کرنے کی ضرورت ہے۔ میں کہتا ہوں یہ بتائیے گا کون سے علاقے میں سب سے زیادہ اس وقت پرابلمز آ سکتے ہیں؟ کیونکہ آپ نے کہا نا کہ اگر جو ہے گرمی زیادہ بڑھ گئی تو پھر پرابلم جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ 25 ڈگری سے اوپر چلا گیا، تو کون سے ایسے علاقے ہیں؟ جنوبی پنجاب میں دیکھیں نا، ہیٹ ویو بہت زیادہ آتی ہے۔ جنوبی پنجاب کا مسئلہ ہے۔ میں جنوبی پنجاب کے کاشتکاروں سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ وہاں پہ چاول، گنا، یہ چیزیں کاشت نہ کریں، آپ کپاس کو واپس لے کے آئیں جس میں پانی کم لگتا ہے۔ ہم ریوائیول آف کاٹن کریں، پاکستان کی معیشت میں بھی حصہ دیں، کیونکہ ہماری 65% جو ایکسپورٹ ہے وہ کاٹن بیسڈ ہے۔ لیکن اب آپ یہ دیکھیں نا، میں نے 92 میں کاشتکاری شروع کی تھی، ہماری کپاس کی پروڈکشن تھی 92 میں 1,28,00,000 بیل، آج ہماری 52 لاکھ بیل ہے، 5.2 ملین بیل ہے صرف۔ انڈیا اس وقت تھا 92 میں 1,10,00,000 بیل، آج وہ 4 کروڑ بیل پہ چلا گیا ہے۔ کاٹن سے پیچھے کیوں چلے گئے پھر؟ ہم نے کاٹن اگانا کیوں چھوڑ دی؟ کاٹن کو پیچھے جانے کی بہت ساری وجوہات ہیں۔ کاسٹ آف پروڈکشن کا بڑھنا، ریسرچ کا نہ ہونا، پیداواری لاگت انہوں نے بہت زیادہ بڑھا دی، پھر ریٹ نہ ملنا۔ اب آپ یہ دیکھیں نا کہ آپ سن کے حیران ہوں گی، میں ایز اے پاکستانی کاشتکار کو بتا رہا ہوں کہ میں اگر 1 من کاٹن یعنی کہ سیڈ کاٹن بیچتا ہوں تو میرے اوپر 2,000 روپے ٹیکس ہے۔ اگر یہاں پہ برازیل یا امریکن کاشتکار کی روئی آتی ہے تو وہ ٹیکس فری ہے، اس پہ کوئی ڈیوٹی نہیں ہے۔ یعنی یہاں پہ پاکستانی کاشتکار کو دبایا جا رہا ہے اور باہر کے کاشتکار کو سہولت دی جا رہی ہے۔ جی، وہاں سے جب ہم امپورٹ کرتے تو نیچرلی ہمارا ہی نقصان ہے، کہ جبکہ ایگریکلچر کنٹری ہے تو ہمیں تو ایکسپورٹ کی بات کرنی ہی نہیں چاہیے۔ دنیا میں کوئی صرف یہ بتائیے گا آپ کے، کیونکہ کلاس سوال ہے کہ ابھی کوئی پاکستان میں کوئی گندم کے حوالے سے کوئی بحران آنے کا خدشہ ہے کیا؟ دیکھیں، میں پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ساری قوم کو کہتا ہوں دعا کریں۔ میں اپنے کاشتکار بھائیوں کو کہتا ہوں کہ عشر دیا کریں تاکہ یہ کلائمیٹ چینج، یہ خدائی آفتیں ہمارے اوپر نہ آئیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے، اور میں خود دکھی ہوں کہ آج سے 2 سال پہلے ہم نے 24 خواتین کو آٹے کی لائنوں میں شہید کروایا تھا، 4 کلومیٹر کی لائنیں لگی تھی۔ اب ایسا نہ ہو، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تعالیٰ موسم کو ٹھنڈا رکھے، اور میں امید سے کہہ سکتا ہوں انشاءاللہ جب اللہ تعالیٰ راضی ہوگا تو ہمیں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں آئے گی انشاءاللہ۔
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। और नाज़रीन, हम भी आपसे भी गुजारिश करेंगे कि ज़रूर आप बारिश के लिए प्लीज़ आप लोग दुआ ज़रूर करें, क्योंकि पूरे मुल्क में इस वक्त जो है वो बारिश नहीं हो रही है जो इस टाइम पर होनी चाहिए बारिश। और वो हम कहते हैं ना कि सर्दियों की बारिश वो कहाँ गई है, अभी तक आई नहीं है। तो आप सबसे गुजारिश है कि प्लीज़ आप लोग सब दुआ ज़रूर करें बारिश के लिए। इसके साथ ही भी हम जाएंगे ब्रेक की जाने, ब्रेक के बाद फिर मिलेंगे। सो यू ऑल स्टे विद अस।